बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं चौधरी मोहम्मद अकबर एडवोकेट। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो ये है कि बच्चा गोद में लेने का तरीकाकार क्या है। और इसमें अगर कोई शख्स पाकिस्तान में है और वो बच्चा गोद में लेता है तो उसको क्या कानूनी और शरई तरीका अख्तियार करना चाहिए। और इसी तरह अगर कोई शख्स आउट ऑफ कंट्री है यानी किसी दूसरे मुल्क में है और या कोई गैर मुल्की जो है वो बच्चे को अडॉप्ट करना चाहता है तो उसको क्या तरीका जो है वो कानूनी और शरई तौर पर अपनाना चाहिए, ताकि कल को ऐसे मामलात ना हों जिससे जैसे हमारे इधर अपना पाकिस्तान में अक्सर ऐसा होता है कि बच्चा जो जब अडॉप्ट कर लिया जाता है तो बच्चे के जो असल माँ बाप होते हैं वो बाद अज़ां वो बच्चे को ले जाते हैं या फिर वो अदालत में दावा दायर कर देते हैं कि हमारे बच्चा हमें वापस किया जाए। तो ऐसी हर्डल्स, ऐसी कानूनी पेचीदगियों से बचने के लिए क्या तरीकाकार अख्तियार करना चाहिए। दोस्तों, इससे पहले कि मैं तफसील में जाऊँ, मेरी आप दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी जो भी वीडियो आए वो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, बहुत ही संजीदा और इंफॉर्मेटिव टॉपिक है कि बच्चा या बच्ची किसी गवर्नमेंट अदारे से या फिर किसी एनजीओ से या फिर किसी आम प्राइवेट आदमी से या पेरेंट से बच्चा गोद लेने का क्या तरीकाकार है। अगर तो कोई शख्स पाकिस्तान में मौजूद है और वो किसी पेरेंट से जो है वो बच्चा गोद में लेते हैं तो उनको क्या तरीकाकार अपनाना चाहिए। सबसे पहली बात तो ये है कि ऐसा शादीशुदा जोड़ा जो कोई बच्चा अडॉप्ट करता है तो उसको चाहिए कि वो इकरारनामा लिखे कि मैंने फ़लाँ फ़लाँ बंदे से फ़लाँ जो पेरेंट्स हैं बच्चे के उनसे ये बच्चा गोद में लिया है। तो इस हवाले से मैं जो है वो एग्रीमेंट लिखे और बाद अज़ां अगर ज़रूरी समझे तो फिर उस पे डिक्लेरेशन ले ले। तो इससे ये है कि कल को आने वाली जो पेचीदगियाँ होती हैं वो ख़त्म हो जाएँगी और बच्चा जो है वो अपने वो पास रख सकते हैं, उसको तालीम और तरबियत या उसमें गोद ले सकते हैं। इसमें कोई इतनी प्रॉब्लम्स बाद अज़ां नहीं होती। अगर कोई शख्स जो है वो बच्चा गोद लेता है किसी अदारे से, जैसे सारम बन्नी है या इजी सेंटर है या इसी तरह से और जो अदारे हैं, शिपा है या आगोश या इस तरह के और जो अदारे हैं, उनमें से कोई बच्चा अडॉप्ट करता है तो उसमें मुख्तलिफ अदारों में मुख्तलिफ जो है वो क्राइटेरिया रखा हुआ है। जैसे अगर वो ईदी या शिपा वाले हैं तो वो तो जनरल एप्लीकेशन दें तो वो बच्चा अडॉप्ट जो है वो आप वहाँ से कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए उनकी जो कंडीशंस हैं वो ये है कि 3 साल तक जो है वो शादीशुदा जोड़ा जो है वो 3 साल हो गए हों उनको शादी हुए और फिर उनके साथ जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर हैं वो मेडिकल सर्टिफिकेट होता है और इसी तरह से इनकारनामा जो है वो है। तो इस तरह से वो अप्लाई कर सकते हैं और बच्चा जो है वो गोद ले सकते हैं। लेकिन ये सारंबरनी और इस तरह के मुख्तलिफ अदारे ऐसे भी हैं जो जो है वो जब बच्चा गोद में देते हैं तो उसके लिए सिक्योरिटी मांगते हैं। वो अदालत में या किसी कोर्ट में जाके वो सिक्योरिटी के पैसे जैसे 5-10 लाख रुपए हैं वो जमा कराने पड़ते हैं और इस तरह से वो गारंटी के तौर पर जो है वो फिर बच्चे को जो है वो उन पेरेंट्स के हवाले कर देते हैं जो गोद में लेना चाहते हैं। दोस्तों, अब इसी हवाले से मैं बात को आगे बढ़ाता जाऊँ कि अगर कोई गैर मुल्की है या गैर मुल्क में रहने वाला है और वो बच्चा अडॉप्ट करना चाहता है तो उसके लिए जो तरीकाकार है वो ये है कि सबसे पहले तो वो इकरारनामा करेगा उन पेरेंट्स के अपना नाम से जो बच्चा गोद देना चाह रहे हैं और इसके बाद उस इकरारनामा की बेस पे वो सिविल कोड में जो है वो डिक्लेरेशन फाइल करेंगे और इस तरह उन पेरेंट्स की जो जिनसे वो बच्चा ले रहा है उनके बयान होंगे कोर्ट में और इस तरह वो डिक्लेरेशन सूट जो है वो सिविल कोर्ट जो है उस पर आर्डर करेगी, डिग्री करेगी। और एक तो इनके लिए ये सेफ्टी है कि वो डिग्री उनके पास आएगी। दूसरी ये है कि वार्ड एंड गार्डियन एक्ट 1890 के सेक्शन 10 के तहत जो है वो दरख्वास्त बराए गार्डियनशिप दी जाती है
اور اسی طرح سے جو بچہ گود دے رہے ہیں پیرنٹ، ان کے بیان ہوں گے عدالت میں، اور اس طرح سے وہ گارڈین کا ایک سرٹیفکیٹ جاری ہو جائے گا، جس سے بھی ان کی سیفٹی کے قوی امکان ہو جاتے ہیں۔ اور اسی طرح سے ان دونوں سرٹیفکیٹ یعنی گارڈین سرٹیفکیٹ اور سول کوڈ کی جو ڈیکلریٹری ڈگری ہے، اس کو لے کے آپ نادرا میں جا کے اس کا CRC یعنی بے فارم وغیرہ بنوا سکتے ہیں، اور بعد ازاں جو ہے وہ پاسپورٹ جو ہے وہ بنایا جا سکتا ہے۔ اور اس میں چونکہ یہ گود میں لیا جاتا ہے بچہ، تو پیرنٹس کا نام تبدیل نہیں ہوتا، اور اس طرح سے جو باہر کے غیر ملکی لوگ ہیں وہ وہاں سے پاسپورٹ بنانے کے بعد اس کو جو ہے وہ اپنے ساتھ لے جا سکتے ہیں۔ لیکن دوستو، میں ایک مزید اس میں جو بات ہے وہ میں آپ کے علم میں اضافہ کرتا چلوں کہ ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں ایک فیصلہ آیا تھا یہ افتخار محمد چوہدری صاحب کے دور میں، کہ جو بچہ شخص اگر کوئی بچہ اڈاپٹ کرتا ہے تو سب سے پہلے تو یہ ہے کہ شرعی طور پہ اس کا نام، اس کی والدیت یا اس کے والدین کا نام چینج نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اگر وہ نام چینج کرتا ہے تو بعد ازاں کوئی شخص اگر اپنا نام دیتا ہے والدیت کا، جو حقیقت میں اس کے والدین ہوتے نہیں ہیں، تو وہ بعد ازاں اس کو چیلنج نہیں کر سکتے دوسرے کوئی بھی، اس کا جو اگر کوئی اور بچہ ہے تو وہ چیلنج نہیں کر سکتا یہ ہمارا بچہ نہیں ہے، یہ گود میں ہے، اور یہ ڈیکلریشن یا یہ نام جو ہے وہ غلط ہے، اور وہ وراثت میں حقدار ٹھہرتا ہے۔ ادروائز جو ہے وہ گود میں لیے گئے بچے جو ہوتے ہیں وہ وراثت میں حقدار نہیں ہوتے۔ دوستو، مزید جو ہے وہ وراثت کے حوالے سے جو بات ہوئی ہے، تو اس کے اس ٹاپک پہ ہمیں بات کرنے کے لیے اس وجہ سے بہت ضروری سمجھا کہ بہت سے لوگ ہم سے یہ پوچھتے ہیں کہ سر اگر بچہ ہم گود میں لے رہے ہیں تو ہمیں کیا سیفٹی، یا اگر نامولود بچہ ہے یا تھوڑا 2-3 سال کا ہے تو اس میں ہمیں کیا سیفٹی یا قانونی طور پر شرعی طور پر کہ ہم اس میں سیف رہیں، کل کو کوئی پیرنٹس جو بچہ دے رہے ہیں وہ یہ نہ کہیں کہ ہمارا بچہ ہمیں واپس کرو، کوئی سو کرتے ہیں، کسی کورٹ میں جاتے ہیں، تو اس سے بچنے کے لیے تو یہ گزارشات تھیں جو میں نے کی ہیں کہ بچہ گود لینے کے لیے جو ہے وہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اقرار نامہ کرنا ضروری ہوتا ہے، اور فردر یہ ہے کہ اس میں دعویٰ استقرار حق کر کی ڈگری لے لیں، اور مزید یہ ہے کہ گارڈین ایکٹ کے تحت جو ہے گارڈین شپ سرٹیفکیٹ حاصل کر لیں۔ یہ سیفٹی میئرز ہیں، اور اس کے تحت جو ہے وہ آپ کو بعد ازاں کوئی پریشانی وغیرہ نہیں ہوتی، اور نہ ہی کوئی ایسا سبب بنتا ہے۔ دوستو، یہ آج تھا ہمارا آج کا یہ ٹاپک کہ بچہ گود لینے کا طریقہ کار کیا ہے۔ دوستو، یہ میں نے طریقہ کار جو ہے میں نے اس میں جو ہے سارا کا سارا آپ لوگوں کو بیان کر دیا ہے کہ اگر کسی NGO سے یا کسی ادارے سے یا شہیدی سینٹر ہے یا اور ادارے ہیں ان سے اگر آپ بچہ لیتے ہیں تو ان کا طریقہ کار بھی میں نے بتا دیا ہے، اور فردر آپ اگر کسی پرائیویٹ شخص کے یا کسی اور جو ہے وہ کسی دوست سے رشتہ دار سے بچہ لیتے ہیں اور آپ کو قانونی طور پر آپ اس کو سیفٹی چاہتے ہیں یا سیف کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے یہ تمام پروسیجر جو میں بیان کر چکا ہوں پہلے، یہ اڈاپٹ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ ادروائز جو ہے وہ کل کو آپ کو پریشانی ہو سکتی ہے جب بچہ جوان ہوتا ہے، یا پھر کل کو وہ پیرنٹس جو ہیں وہ سو کرتے ہیں کہ ہمیں بچہ ہمارا واپس کریں۔ تو اس طرح کی پریشانی سے بچنے کے لیے جو ہے میں تفصیلاً میں نے یہ بیان کر دیا ہے کہ گود میں بچہ لینے کا کیا طریقہ ہے، اور اس میں شرعی طور پہ اسلام میں جو ہے اس میں بڑی تاکیداً جو ہے قرآن پاک میں بھی اور بعض ازاں حدیثوں میں بھی ہے کہ بچے اگر کوئی شخص گود میں لیتا ہے تو اس کی جو ہے نسل یعنی اس کے پیرنٹس کا نام جو ہے وہ تبدیل نہیں کر سکتا، اور نہ ہی اس کو کرنا چاہیے، ان نسل کو تبدیل نہیں کرنا چاہیے۔ جو بچہ آپ نے اگر گود میں لیا ہے تو اس کے جو اصل پیرنٹس ہیں اس کے نام کا ہی اس کا ID کارڈ بننا چاہیے، اور اسی طرح اس کا پیرنٹس کا نام جو ہے وہ چینج نہیں کرنا چاہیے۔ دوستو، یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ، گڈ بائے۔